अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन से क्या मुराद है? कम्युनिकेशन कहते हैं बातचीत करना। हम बातचीत तो करते हैं, हम हर पर्सन से यानी कि जो हमारे मिलने वाले पर्सन्स हैं हम उनसे गुफ्तगू करते हैं, या अपने घर में अपने अहलो अयाल से जो गुफ्तगू करते हैं वो हमारा अंदाज़ कैसा होना चाहिए गुफ्तगू करने का। हम गुफ्तगू तो करते हैं लेकिन हमारा अंदाज़ अच्छा नहीं होता, जिसकी वजह से हमारी बात में वज़न नहीं पैदा होता। गुफ्तगू से मुराद अपने ख़यालात का, अपने जज्बात का इजहार है, यानी कि हम अपनी गुफ्तगू किस तरह कर रहे हैं। ठीक है, हमें गुफ्तगू करते हुए किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। आज हमारा टॉपिक उन चीज़ों पर बात करना है, उन खुसूसियात पर बात करना है जिन खुसूसियात को अपना कर हम अपनी गुफ्तगू के अंदर वज़न पैदा कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमारा आई कॉन्टेक्ट कैसा है। आई कॉन्टेक्ट यानी कि आँखों का राब्ता कैसा है। नेक्स्ट पर्सन जो हमारे साथ गुफ्तगू कर रहा है उसके साथ हम जब बात करते हैं, हम अपनी बात को शुरू करने से पहले उसकी आँखों पे या उसके माथे पर देखकर बात की जाए। आँखों में बात करने से ज़्यादातर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें आँखों में आँखें मिलाकर जो है बात नहीं करनी चाहिए। अगर आप इंटरव्यू के लिए, ख़ासकर ये जो रूल है, अगर आप इंटरव्यू के लिए बैठे हैं तो नेक्स्ट पर्सन जो आपका इंटरव्यू ले रहा है उसके साथ आप आँखों में आँखें मिलाकर बात ना करें, बल्कि आप उसके माथे पर गौर करें कि वो जो भी बात कर रहा है आप उसके माथे पर देखें, ना कि दाएं या बाएं देखने से आपकी गुफ्तगू में या आपके उस इंटरव्यू में वज़न पैदा नहीं होगा, आपकी बात में वज़न पैदा नहीं हो सकेगा। दूसरा है बॉडी पोस्चर्स। जब हम किसी से गुफ्तगू कर रहे हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं किसी पर्सन से, तो हमारे बॉडी किन साइड्स पर जा रही है। मिसाल के तौर पर मैं किसी पर्सन से या मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो मैं अपनी बॉडी को किस तरह हिला रहा हूँ। अगर मैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ तो मैं गुफ्तगू करते हुए कभी इधर हो रहा हूँ या इधर हो रहा हूँ, तो मैं आपके साथ अच्छी गुफ्तगू नहीं कर रहा। ये अपनी बॉडी को किसी के साथ अगर आप बात कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल एक्टिव होकर उससे बात करनी चाहिए, ना कि आप कभी दाएं हो रहे हैं या बाएं हो रहे हैं तो आपकी गुफ्तगू में या आपकी बात में वज़न पैदा नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास गेस्चर्स, यानी कि हाथों की हरकत। जब हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम गुफ्तगू करते हैं या कोई हमारे साथ गुफ्तगू करता है तो अपने हाथों की हरकत जो है वो उनसे बात अपनी समझाने की कोशिश करता है। हम भी अक्सर ऐसा करते हैं कि जब हम गुफ्तगू कर रहे हों तो हम अपनी हाथों की हरकत से जो है गुफ्तगू उसको अपनी बात को रखने की कोशिश करते हैं कि जी मैं ये कहना चाहता हूँ। ये हम अपनी हरकत से जो अपने हाथों की हरकत हैं इनमें गेस्चर्स इनका रोल रखना चाहिए, या इनका ख्याल रखना चाहिए कि हम इनका कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। सही वक्त पर हाथ हिला रहे हैं, यानी कि जब हम बात कर रहे हैं तो ये नहीं कि हम बिला वजह हाथ यूं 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 हिलाई जा रहे हैं, तो ये बात गलत हो जाती है। ठीक है, इसमें आपने ख़ास कर अपनी कम्युनिकेशन करते हुए, किसी सेकंड पर्सन से कम्युनिकेशन करते हुए आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि हम जब कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो हमने अपनी हाथों की हरकत को, अगर हमें नहीं हाथों की हरकत का इतना आइडिया, तो हम अपने जो उन्हें कंट्रोल में रखें, अपने हाथों को सही वक्त पर हिलाएं। नेक्स्ट हमारे पास फेशियल एक्सप्रेशंस आ जाते हैं, यानी कि हमारे मुंह के तासरात आ जाते हैं। जब हम बात कर रहे होते हैं तो हमारे मुंह के तासरात बहुत ज़्यादा होते हैं। राउंड अबाउट मेरा ख्याल 100 के राउंड अबाउट जो है हमारे मुंह के तासरात होते हैं, यानी कि हमारे मुंह कभी कभार ऐसा हो जाता है कि हम गम में बैठे होते हैं तो हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं, कभी हम खुशी में बैठे होते हैं, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तब हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में हमें जो है
اپنے جس سے بھی ہم کمیونیکیٹ کر رہے ہیں یا کمیونیکیشن کر رہے ہیں تو ہمیں اپنے جو فیس کے ایکسپریشنز ہیں اس موقع کے مطابق، اس گفتگو کے مطابق ہمیں اپنے فیس کے ایکسپریشنز کو دینا چاہیے، ٹھیک ہے. اور نیکسٹ ہمارے پاس وائس ٹون آ جاتا ہے. آواز کا لہجہ کیسا ہونا چاہیے. ہم جس بھی محفل میں بیٹھے ہیں یا جس سے بھی کمیونیکیشن کر رہے ہیں، نیکسٹ پرسن اس محفل کے حساب سے یا جس سے آپ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، مثال کے طور پہ آپ انٹرویو دے رہے ہیں، آپ کا لہجہ جو ہے وہ نرم ہونا چاہیے. اتنا بھی نرم نہیں ہونا چاہیے کہ نیکسٹ پرسن سمجھے یہ پتہ نہیں کیا جو کر رہا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو اچھا نہ اس چیز کے بارے میں سمجھے، آپ کی کمیونیکیشن کو اچھا نہ سمجھے. آپ جب بات کر رہے ہوں تو آپ کا لہجہ نرم ہو نہ کہ سخت ہو، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کے آ جاتی ہے روانی، یعنی کہ فلوئنسی میں آپ کا یہ آ جاتا ہے کہ آپ بات تو کر رہے ہیں لیکن آپ بات اتنی تیزی سے کر جاتے ہیں کہ نیکسٹ پرسن سوچ میں پڑ جاتا ہے یار یہ کہہ کے کیا گیا ہے، یا آپ بات اتنی سلو کر رہے ہوتے ہیں کہ نیکسٹ پرسن آپ کے سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار میں اس کے نیکسٹ ورڈ کا اب انتظار کروں، ٹھیک ہے. تو آپ آہستہ اتنی آہستہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ دوسرا پرسن آتا ہے، وہ اپنی بات کمپلیٹ کر کے چلے جاتا ہے اور آپ اپنی بات بیچ میں یہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہے، نہ آپ کی آواز جو ہے وہ اتنی تیز ہو، ٹھیک ہے، اور نہ آپ کی آواز، بات کرنے کا لہجہ جو ہے اتنا تیز ہو کہ آپ فٹافٹ بات کر دیں. درمیانہ رکھنا ہے تاکہ آپ اپنی بات بھی مکمل کر لیں اور نہ اتنا زیادہ ٹائم لگے اور نہ اتنا کم کہ اگلے بندے کو سمجھ نہ آئے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ٹائمنگ کا، وقت کا انتخاب کرنا، یعنی کہ کون سی بات کس وقت پہ کرنا مناسب ہے. یعنی کہ آپ کسی سے بات کر رہے ہیں تو آپ ایسی بات کر جاتے ہیں جو کہ اس وقت کے مطابق صحیح نہیں ہے. مثال کے طور پر ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک بندہ جو ہے وہ فوت ہو گیا، تو آپ کسی کی فوتگی پر گئے ہیں تو آپ وہاں جا کے کوئی ہنسنے والی بات کر دیتے ہیں تو یہ غلط ہے، ٹھیک ہے. اس میں آپ نے خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے. یا آپ کسی شادی میں گئے ہیں تو آپ وہاں جا کے رونے لگ پڑتے ہیں. یعنی کہ خوشی کے موقع پر خوشی کی بات اور غمی کے موقع پر اس کے مطابق چلنا، یہ جو ہے ہماری ٹائمنگ کے مطابق ہر وقت کا انتخاب کرنا، بات چیت میں وقت کا انتخاب کرنا بہت ہی ضروری ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے ایکٹیو لسننگ، یعنی کہ دھیان سے سننا، ٹھیک ہے. یعنی کہ ہم کسی سے بات کر رہے ہیں اور نیکسٹ پرسن ہماری بات ہی نہیں سن رہا، ٹھیک ہے، اور بات بھی ہم سے کر رہا ہے اور ہماری بات غور سے سن نہیں رہا، تو یہ جو ہے نیکسٹ ہمیں ڈسہارٹ کرنے والی بات ہے. یعنی کہ آپ جس سے بات کر رہے ہیں آپ کو وہ آپ اس کی بات غور سے نہیں سن رہے نیکسٹ پرسن کی، تو وہ پرسن آپ سے ڈسہارٹ ہو رہا ہے کہ یار یہ میں اس سے گفتگو بھی کر رہا ہوں، اس سے کمیونیکیشن بھی کر رہا ہوں اور یہ میرے ساتھ میری بات دھیان سے نہیں سن رہا، میں بات بھی اسی سے کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. تو اس میں ہمیں جو ہے نا اس چیز کا بہت ہی زیادہ خیال رکھنا ہے کہ ہمیں اس کی بات پورے دھیان سے، اس کے الفاظ پر غور کرنا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، ہمیں کیا کہنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے. ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا ہے. پھر اس کے بعد کانٹیکٹ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. کنٹینٹ آ جاتا ہے، مواد، جو کہ کسی بھی بات چیت، گفتگو، انٹرویو کے دوران ہمیں کس طریقے سے بات کرنی ہے، ٹھیک ہے، اپنا رویہ کیسا رکھنا ہے. یہ ٹوٹلی جو آج کا ٹاپک تھا ہمارا کمیونیکیشن پہ تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگے گا، اور یہ IAN چینل ہے، اس کو آپ سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں اگر ویڈیو اچھی لگی ہو. جزاک اللہ.